बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करती हूं कि आप अपनी फ़ैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, अपना व्लॉग शुरू करने से पहले दो बातों पे आपसे ख़ुसूसी दरख्वास्त है कि इन दो बातों का ज़रा ख़्याल रखिए। सबसे पहली बात ये कि हमारे वो व्यूवर्स या वो लोग जो किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ रखते हों, उनसे दरख्वास्त है कि करबला से मुताल्लिक़ जो कुछ चीज़ें हैं उनको आप लोग जो है वो खुदारा मजाक में ना लाया करें। उनको आप आम फहम चीज़ों से मुशाबे ना किया करें कि मोहम्मद व आले मोहम्मद से मुताल्लिक़ उनसे मंसूब जो बातें हैं, अगर हम उनकी मजाक उड़ाएंगे, उनको मजाक में लाएंगे तो यकीन जानिए कि ये तौहीन रिसालत ही है। गुज़िश्ता दिनों जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की एक्टिविटीज़ थी, उस हवाले से हमने सोशल मीडिया पे देखा कि हमारे कुछ लोगों ने एक पोस्ट चलाई हुई थी कि बहादुराबाद में मुहर्रम का चाँद नज़र आ गया, तो मेरा बड़ा दिल दुखा। इसी तरह हम देखते हैं कि अक्सर लोग अपनी बातों में कहते हैं कि लो भाई, ये तो शाम गरीबा हो गई। तो देखिए, शाम गरीबा हो या मुहर्रम का चाँद, ये मंसूब हैं बातें मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम से। अगर आप, क्योंकि जब भी शाम गरीबा का ज़िक्र आता है ना, या मुहर्रम के चाँद का, यकीन जाने कि दिल फट जाता है और हमारा जो जहन है वो सीधा करबला मौला और रसूल की आल को किस तरह से शहीद किया गया, काटा गया, जहन वहाँ जाता है। अब अगर आप ये चीज़ें मजाक में ले आएंगे कि बहादुराबाद में मुहर्रम का चाँद नज़र आ गया या शाम गरीबा, तो मेरी जो ज़ाती राय है वो ये है कि ये तौहीन रिसालत के मुतरादिफ है। हम जो मुहर्रम का चाँद नज़र आने का ज़िक्र कर रहे हैं, ये फ़ौरन जहन जाता है करबला की तरफ। आप अगर तालिब इल्म हैं और तारीख़ पढ़ते हैं तो आपको पता होगा, मुतवातर वाक़यात और रिवायत में आपको मिलेगा कि मुहर्रम का जब चाँद नज़र आता था तो जनाब रसूल खुदा आप दीदा हो जाते थे और आप रोते थे कि इस माह में मेरे बच्चे को इस तरह से बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाएगा, मेरी बहनों बेटियों के जो है पर्दों को छीना जाएगा। तो मैं आपसे जो है हाथ जोड़ के कहती हूँ कि अपने मजाक में, अपनी पोस्टों में खुदारा इन चीज़ों को ना लाएं। शायद कि आप लोग मेरी बात से इत्तेफाक करें, बाकी आप लोगों की मर्ज़ी है। दूसरी बात ये कि हमारा काम है ख़बर को आगे पहुंचाना। इस हद तक ही हमारा ताल्लुक़ है। बेशक किसी के नज़रियात को मैं भी पसंद करती होंगी, कोई मुझे भी अच्छा लगता होगा और ये मेरा कानूनी और आइनी हक़ है, लेकिन इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि मैं अगर किसी सियासी जमात की या मज़हबी जमात की कोई ख़बर चला रही हूँ तो मैं कोई उनकी वर्कर हूँ या उनकी कोई नुमाइंदा हूँ। गुज़िश्ता दिनों जो शहर क़ाइद के अंदर एक्टिविटीज़ हो रही थी अल्ताफ़ हुसैन की चाहने वालों की तरफ से, जिनको आजकल उर्फ़ आम में कहा जा रहा है अल्ताफ़िस्ट या वफ़ा परस्त साथी या हक़ परस्त कारकुनान, उनके हवाले से शहर में जो सरगर्मियाँ थी, ज़ाहिर सी बात है कि मैं एक रिपोर्टर हूँ, मेरा अपना एक चैनल है। जब मैं ये चैनल चला रही हूँ तो मुझे बखूबी अंदाज़ा है कि मेरा ये चैनल देखने और सुनने वालों में मज़हबी जमात के लोग भी हैं, सियासी जमात के लोग भी हैं और वो लोग हैं जो वो वालिदैन भी हैं जो मग़वी कमसिन बच्चियों के हवाले से मेरे व्लॉग्स देखते हैं और मेरे साथ सदा एहतजाज बुलंद करते हैं। तो जब मैं मग़वी बच्चियों के हवाले से कोई चीज़ें आपके साथ शेयर करती हूँ तो बहुत सारी माएँ, बहनें और अक्सर वालिद भी जो है वो मुझे अप्रिशिएट करते हैं, मेरे काम को सराहते हैं, मेरी हौसला अफजाई करते हैं। इसी तरह कि जब मैं कोई मज़हबी जमात की चीज़ें शेयर करती हूँ तो बहुत सारे मेरे वो भाई बहनें जो किसी मज़हबी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं वो मेरी हौसला अफजाई करते हैं। इसी तरह कि हम जब पीपल्स पार्टी अगर कोई अच्छा काम कर रही है या कुछ है, हम उसकी कोई ख़बरें शेयर करते हैं तो बहुत सारे हमारे पीपल्स पार्टी के वो भाई, वो साथी जो मेरे इस चैनल पे मुझे सुनते हैं, देखते हैं, वो मेरी हौसला अफजाई करते हैं। इसी तरह शहर में गुज़िश्ता दिनों
متحدہ قومی موومنٹ کے قائد کے جو چاہنے والے وفا پرست ان کے ساتھی ہیں، الطافسٹ ہیں، حق پرست کارکنان ہیں، ان کی جو ایکٹیویٹیز تھی تو میرا فرض تھا کہ میں اس کے بارے میں جو بھی اپڈیٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ میرے چینل پہ مجھے وہ بھی دیکھتے ہیں. تو یہ میرا ایک کام ہے. تو میرے کام کو سمجھنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ آپ لوگ آ جاتے ہیں مجھ پہ طنز کرتے ہیں کہ آپ جو ہیں الطاف گروپ کو پروموٹ کر رہی ہیں اور اب بوری بند لاشیں ملیں گی، اب ہڑتالیں ہوں گی. تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، میں آپ سے صرف ایک درخواست یہ کرنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کو صرف زبان ہی چلانی ہے اور وہ کراچی کے پرامن، باشعور، پڑھے لکھے، انقلابی سوچ رکھنے والے لوگوں کے خلاف آپ کی زبان اتنی چلتی ہے، تو خدا را ان لوگوں کے خلاف بھی زبان چلائیے جنہوں نے پاکستان کا طیارہ اغوا کیا تھا اور جنہوں نے اس قدر جلاؤ گھراؤ کیا تھا کہ پاکستان کی معیشت بالکل بیٹھ گئی تھی. اور کون سی ایسی سیاسی جماعت نہیں ہے جس کے اپنے عسکری ونگ نہ ہو؟ کون اتنا دودھ کا دھلا ہے ایسی مذہبی جماعت ہے جس کے اپنے عسکری ونگ نہیں ہیں؟ اور اگر آپ لوگ دیکھیں، میرا کام ہے پیار محبت کو بانٹنا اور حقائق کو آپ تک پہنچانا. لیکن اگر آپ مجھ پہ اس طرح سے طنز کریں گے اور صرف ایک ہی طبقے کو، ایک ہی مکتبہ فکر کو کہیں گے کہ فلاں دہشت گرد ہے، فلاں ایسا ہے، تو میرے پاس بہت سارے کلپس پڑے ہوئے ہیں. بلکہ میرے پاس کیا پڑے ہوئے ہیں، آپ یوٹیوب پہ لکھیے اور آپ کے سامنے آ جائے گا کون کون سی سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے کس طرح سے دشمن ممالک سے تعلقات رہے ہیں، کس طرح سے ملک کا سودا کیا ہے، کون دشمن ملک کا وزیر اعظم بغیر جو ہے ویزے کے پاکستان کے تمام تر اصولوں اور قاعدوں کو اپنے پیروں کے نیچے رونتا ہوا کس طرح سے دھڑلے سے پاکستان آ کے کسی کی شادی اٹینڈ کر کے گیا ہے. اور کون سے ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے پاکستان کے مخالف نعرے نہیں لگائے، کون ایسا ہے جس نے پاکستان توڑنے کی باتیں نہیں کی. تو بری بات ہے. کوشش کریں کہ اپنے اندر تحمل مزاجی پیدا کریں، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا حوصلہ پیدا کریں، ایک دوسرے کا پوائنٹ آف ویو سنیں، اس کے مطابق اس کو سمجھیں. اور ضروری نہیں ہے کہ جس کو آپ پسند کرتے ہیں اس کو میں بھی پسند کروں. پاکستان ایک جمہوری ملک ہے، ہر ایک کو آزادی رائے ہے کہ وہ اپنی پسند سے زندگی گزارے، قانون کے اندر رہتے ہوئے، آئین پاکستان کے اندر رہتے ہوئے. تو کوئی کسی سیاسی جماعت کو اگر پسند کرتا ہے تو یہ اس کا سیاسی، سماجی اور آئینی حق ہے. تو آپ کسی کو گن پوائنٹ پہ نہیں کہہ سکتے کہ جس کو میں پسند کر رہا ہوں اس کو ہی پسند کروں، اور جس کو میں پسند نہیں کر رہا نہیں کرو، کیونکہ آپ کسی کے گھر میں راشن نہیں ڈال رہے ہیں. اور میں تو بہت بڑی بات کہنے جا رہی ہوں کہ خالق کائنات جس نے یہ پوری کائنات بنائی، وہ چاہتا تو اسی ڈکٹیٹرشپ پہ، اسی دہشت سے، زبردستی بندوں سے اپنے آپ کو منوا سکتا تھا، مگر اس نے 1,24,000 انبیاء بھیجے اور اپنا پیغام پہنچایا کہ میں وحدہ لا شریک ہوں. اب جس کو ماننا ہے مانے، جس کو نہیں ماننا نہیں مانے. اللہ تعالیٰ تو جب اللہ تعالیٰ جمہوریت دے رہا ہے، جب اللہ تعالیٰ اختیار دے رہا ہے کہ اپنے بندوں کو کہ جو مذہب تمہیں اختیار کرنا ہے کرو، جس کو تم نے دنیا میں اپنے لیے پسند کرنا ہے کرو، باقی جو حساب کتاب ہوگا روز محشر ہوگا. تو آپ لوگوں کی حیثیت کیا ہے، آپ کی اوقات کیا ہے کہ آپ جبراً زبردستی کہیں کہ بھائی فلاں کو نہیں پسند کرو، فلاں کو پسند کرو. ہمارا کام ہے کہ شہر قائد میں جو بھی کچھ ہو رہا ہے وہ ہم آپ سے شیئر کریں. اور اب وہ کچھ بھی ہو، گزشتہ دنوں سے ایک چیز چل رہی تھی کہ الطاف حسین صاحب کے نام پہ گوشت بانٹا گیا، الطاف حسین کے نام پہ چاکنگ کی گئی، الطاف حسین کو ویلکم کیا گیا، الطاف حسین کے لیے بینرز لگائے گئے. تو ہمارا کام تھا وہ ہمیں آپ کو پہنچانا تھا، سو ہم نے پہنچایا. اسی طرح ایک بہت شاندار ریلی کا انعقاد ہوا تو وہ ہم نے آپ تک پہنچائی. اب بات یہ ہے کہ پاکستان ایک ہے، لیکن یہاں پہ جو اصول ہیں، جو نظریات ہیں، وہ نظام دوہرا ہے. کسی کو اتنا زیادہ ریلیف آپ نے دیکھا کہ الطاف حسین صاحب نے جو بھی کیا انہوں نے ایک نہیں 1000 بار معافی مانگی، ٹھیک ہے. اور اب تک عمران خان صاحب نے ان کی تقریریں آپ کے سامنے پڑھی ہیں، انہوں نے ایک دفعہ بھی معافی نہیں مانگی. اور ان کے تمام لیڈران کی جو بھی تقاریر ہیں وہ 9 مئی سے پہلے کی بھی آن دی ریکارڈ ہے، نیٹ پہ سب کچھ پڑا ہوا ہے، سب کے الفاظ سب کے سامنے. لیکن ان کے ساتھ پھر وہ سلوک نہیں کیا جا رہا جو بانیان پاکستان کی اولاد کے ساتھ کیا جا رہا ہے. تو میری نظر میں تو یہ ظلم ہے، یہ دوہرا نظام ہے. میں تو آواز اٹھاؤں گی. پھر آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے ابھی تک
तहरीक इंसाफ का कोई यूनिट, सेक्टर ऑफिस या कोई मरकज़ उनका ज़मान पार्क का आपने बिल्डोज़ होते नहीं देखा, जबकि कराची में जगह जगह बिल्डोज़र चले। तो जो निज़ाम दोहरा है उस पर तो बात की जाएगी। अब मैं आऊँगी रैली की तरफ। रैली निकाली नौजवान, ये ज़्यादातर वो नौजवान हैं जो 19 जून 92 के बाद पैदा हुए, जिन्होंने शायद अल्ताफ़ हुसैन को इतना ना कराची में देखा है और ना ही इतना कुछ वो उसके बारे में जानते। कराची में जो कुछ भी हो रहा है, जो नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, उन सबको देख के अगर उन नौजवानों ने जो शायद 19 जून 92 को पैदा भी नहीं हुए थे और उन्होंने जो कुछ भी सुना वो अपने वालिदैन से सुना या अज़ीज़ व अक़ारिब से सुना या महल्ले पड़ोस से सुना, तो जो कुछ भी कराची में, सिंध में हो रहा है, नाइंसाफ़ियाँ अगर उनको देख के वो अल्ताफ़ हुसैन के नज़रियात के हामी हैं तो इसमें क्या बुराई है। वो कोई रैली में हमने कहीं नहीं देखा कि कोई एक मुल्क दुश्मन नारा लगा हो। रैली में एक हाथ में लोगों के अपनी पार्टी के परचम थे तो दूसरे हाथ में पाकिस्तान का झंडा था और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी मुतवातर लग रहे थे। तो मुझे नहीं लगता कि उन्होंने कोई ऐसा जुर्म किया है कि उनके लिए FIR काटी गई और उनको गिरफ़्तार किया गया। शुक्र खुदा का कि रियासत ने इस दफ़ा जो है वो कदरे बेहतर अपना रवैया रखा कि उन लोगों को गिरफ़्तार करके और फिर छोड़ दिया गया। लेकिन कल रात से खबर गर्दिश कर रही है कि मुत्तहिदा के जो सेंटर एग्जीक्यूटिव कमेटी थी उसके मेंबर आफ्ताब बकाई साहब, जो इंतहाई बाकिरदार शख्सियत हैं, बहुत पढ़े लिखे, सुलझे हुए मिजाज के हैं, उनके ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस नहीं है। वो सिर्फ पढ़ने लिखने वाले शख्स हैं। आफ्ताब बकाई साहब को अल्ताफ़ हुसैन साहब ने ग्राउंड पर अपने चाहने वालों से रब्ता करने के लिए एक उनको टास्क दिया था कि आप लोगों में जाएं, उनसे मिलें, उनसे पूछें कि वो क्या मेरे साथ खड़े हैं, क्या वो मेरे नज़रियात को फॉलो करते हैं। तो आफ्ताब बकाई साहब का सिर्फ यही जुर्म था और कल से ये ख़बर सुनने में आ रही है कि अल्ताफ़ बकाई साहब को रेंजर्स ने गिरफ़्तार कर लिया। तो मुझे शदीद हैरत है कि अभी जब इमरान खान साहब के बारे में चीज़ें चल रही थी तो चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब की तरफ से एक बयान आया था कि पाक फ़ौज जो है वो न्यूट्रल है। तो जब पाक फ़ौज न्यूट्रल है तो पाकिस्तान रेंजर्स जो है ये भी एक फ़ौज का ज़ेली इदारा है। तो मेरी समझ से बाहर है कि पाकिस्तान रेंजर्स जो है किसके मातहत काम कर रहा है। पाकिस्तान रेंजर्स को किसने कहा कि एक वो शख्स जिसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ही नहीं है, जिसको जो एक अधेड़ उम्र शख्स है, जो सिर्फ पढ़ना पढ़ाना जानता है या जो है प्यार मोहब्बत बांटता है, उसको क्यों गिरफ़्तार किया, किसके ईमान पे गिरफ़्तार किया। और जिस तरह के हालात बनाए जा रहे हैं तो मैं ज़रदारी साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगी, क्योंकि अगर पाकिस्तान में इस वक्त कोई समझदार, कोई सही मायनों में सियासतदान है तो वो पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब आसिफ़ अली ज़रदारी साहब हैं। तो आसिफ़ अली ज़रदारी साहब से मैं अपने इस व्लॉग के ज़रिए रिक्वेस्ट करूंगी कि ज़रदारी साहब, एक आप जमहूरी पार्टी के सरबराह हैं, आप वो हैं कि आपकी पार्टी ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। आपके पहले सरबराह को मावराए अदालत कत्ल ही हुए थे, जो फांसी हुई थी, तो वो कत्ल किया गया। फिर बीबी को किस बेदर्दी से शहीद किया गया और आपके बेशुमार कारकुनान ऐसे हैं जिनको शहीद किया गया, जिनको जेलों में रखा गया। तो आप तो एक बहुत बड़ी सियासी जमात जो जमहूरियत पे यकीन रखती है उसके सरबराह हैं, तो आपके होते हुए ये सब क्या हो रहा है? अगर आपने अब इसका नोटिस नहीं लिया तो यकीन जानिए कि नफ़रतें ही परवान चढ़ेंगी। लोग वैसे ही बहुत ज़्यादा परेशान हैं, फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं, नफ़रतें बढ़ रही हैं। ज़रदारी साहब, अगर आपने अभी भी एक्शन नहीं लिया और उन लोगों को तादबी कार्रवाई नहीं की उनके ख़िलाफ़, कि जिन्होंने बेगुनाह उन लोगों के ख़िलाफ़ FIR कटाई, जो कि सिर्फ शुगलबाजी कर रहे थे, वो नौजवान कुछ भी नहीं कर रहे थे, सिर्फ छोटे अपने तरानों पे भंगड़े डाल रहे थे, वो उनका हक़ है। और एक गमला भी नहीं टूटा। दहशतगर्दी तो बहुत दूर की बात है, एक पत्थर भी कहीं से नहीं आया। बच्चे निकले और कुछ बुज़ुर्ग थे उनके साथ, और मैं आपको बार बार बता रही हूँ ये वो नस्ल है जिन्होंने अल्ताफ़ हुसैन को कभी देखा भी नहीं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनने के बाद ये तीसरी नस्ल है।
تو اگر وہ بچے کسی نظریے کے تحت الطاف حسین کی طرف جھکاؤ ان کا جا رہے ہیں اور اگر وہ ریلی نکال رہے ہیں تو یہ جمہوری ملک ہے, یہاں پہ سب کو حق ہے. چیف آف دی آرمی اسٹاف جناب حافظ منیر صاحب آپ کہہ چکے ہیں کہ فوج نیوٹرل ہے, تو جناب آپ سے التماس ہے کہ جب فوج نیوٹرل ہے تو ذرا تحقیق کریں کہ فوج کو کون بدنام کر رہے ہیں, کون بانیان پاکستان کی اولادوں کے دل میں جو ہے فوج کے خلاف نفرت پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیے اتنا سب کچھ ہوا 92 کے آپریشن کے بعد, لیکن ایک پتھر بھی جو ہے کسی فوجی کی گاڑی پہ آج تک بانیان پاکستان کی اولاد نے نہیں مارا. اور ہم آئی وٹنس ہیں بہت ساری چیزوں کے, کیونکہ ہم رپورٹر ہیں تو ہم نے بہت ساری چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہوئی ہیں. لیکن ہم وہی کہ ہماری فوج زندہ باد, پاکستان زندہ باد, ہم اپنی زبان بند رکھتے ہیں کہ نفرتیں نہ پھیلیں. لیکن دیکھیں سوشل میڈیا کا دور ہے, آج کل کوئی بھی چیز چھپتی نہیں ہے. تو میری درخواست ہے چیف آف آرمی اسٹاف جناب عاصم منیر صاحب سے اور زرداری صاحب سے کہ آپ دونوں با اختیار ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دیا ہے, خدا را آپ لوگ جو ہیں محبتیں بانٹیں اور ان کالی بھیڑوں کو پہچانیں جو آپ کی پارٹی اور فوج کے خلاف نفرتیں پیدا کروانا چاہ رہے ہیں. میرا زرداری صاحب آپ سے ایک مطالبہ اور ہے انسانیت کے ناطے کہ کیا کراچی میں امن کی فاختہیں اڑ رہی ہیں, کراچی میں دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں, کیا اندرون سندھ میں ہندو اور عیسائی بچیوں کو زبردستی اٹھا کر مسلمان کر شادیاں کرنا بند ہو گیا ہے, بچیوں کا اغوا ہونا بند ہو گیا ہے؟ کیا کراچی میں موبائل اسنیچنگ ختم ہو گئی ہے؟ کیا پورے سندھ کے لوگوں کو نوکریاں مل گئی ہیں, روزگار ان کے دروازوں پہ پہنچ گیا ہے؟ کیا صحت کی سہولیات تمام تر اندرون سندھ کے لوگوں کو, آپ کے عوام کو, آپ کے پیپلز پارٹی کے چاہنے والوں کو مل گیا ہے؟ جو وہ نوجوان جو بیچارے صرف شغل بازی کر رہے تھے, نعرے لگا رہے تھے, بھنگڑے ڈال رہے تھے, تھوڑی سی تفریح کر رہے تھے, وہ مغرب سے پہلے کچھ دیر پہلے نکلے اور مغرب کے بعد پرامن طور پہ منتشر ہو گئے. تو کون سی آپ کی پارٹی کے اندر ایسی کالی بھیڑیں ہیں جنہوں نے ان کے خلاف نہ صرف FIR کٹائی بلکہ چار دیواری کا تقدس پامال کر کے ان کو گرفتار بھی کیا گیا اور ان کو تھانوں میں رکھ کے ٹارچر بھی کیا گیا؟ تو زرداری صاحب اس سے آپ کی سیاست پہ جو ہے انگلیاں اٹھ رہی ہیں. آپ کے جو ایک جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان میں اگر کوئی سیاستدان ہے تو وہ زرداری صاحب ہیں. تو زرداری صاحب خدا کا واسطہ آپ عمر کے اس پیرے میں ہیں کہ موت و زندگی سب کے ساتھ ہے, تو خاکم دہن اگر آپ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں اور اس طرح کے مظالم ہوتے رہے تو تاریخ کبھی کسی کو معاف نہیں کرتی, نہ ہی کوئی چیز چھپتی ہے. تو خدا را اپنی ان کالی بھیڑوں کو پہچانیں. اور جناب چیف آف دی آرمی اسٹاف جناب عاصم منیر صاحب, آپ چیک کیجئے کہ آپ کی فوج کو کون بدنام کر رہا ہے, کس نے رینجرز کو اختیار دیا کہ ایک استاد, ایک سلجھا ہوا شخص, ایک نیک اور باکردار شخص آفتاب بقائی کو کس کے کہنے پہ اٹھایا گیا اور کہاں غائب کیا ہوا ہے, ان کو ابھی تک کیوں رہا نہیں کیا گیا؟ تو دیکھیں اگر اب بھی غلطیوں سے نہ سیکھا گیا تو یقین جانیے کہ ایک مثال ہے کہ چراغ سب کے بجھیں گے, ہوا کسی کی نہیں. اور میں پاکستان کے تمام سیاستدانوں سے اور تمام میڈیا رپورٹرز سے اور میڈیا چینلز پہ کام کرنے والے اپنے صحافی بھائیوں سے التماس کروں گی کہ آپ لوگوں کے اندر اب تک بھی اتنا تعصب ہے, اتنا سب کچھ آپ نے 9 مئی کو دیکھ لیا, اتنا سب کچھ ہو گیا, اس کے باوجود بھی آپ کو فرق نہیں پتہ چل رہا بانیان پاکستان کے کرداروں کے بارے میں کہ انہوں نے کیا کیا اور باقی دوسرے لوگوں نے کیا کیا. جو غلط ہے اس کو غلط کہا جائے گا. تو خدا را اپنی راہ کا تعین کیجئے, حق کو حق اور ناحق کو ناحق کیجئے. امید کرتی ہوں کہ میری بہت ساری باتوں سے آپ اتفاق کریں گے. اپنا اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. خوشیاں بانٹیں, خوشیاں سمیٹیں, ظالم سے نفرت کریں, مظلوم کا ساتھ دیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.